अस्सलाम वालेकुम। आप सबको रमज़ान का चांद बहुत मुबारक हो और मुझे भी मेरी ये प्यारी सी बेटी आयशा, इसके साथ अल्लाह ताला इसको लंबी ज़िंदगी दे, सेहत दे, ताकि ये इसी तरह हमारे साथ खुशियों में शामिल रहे। खूब गहमा गहमी है पीछे, कभी हम हंसते हैं, कभी हम रोते हैं, क्योंकि अपने भी याद आते हैं। सोचते हैं कि साल फिर गुजर गया, फिर हम शेल्टर होम में, लेकिन कोई बात नहीं, हम शेल्टर होम में एक साथ हैं। जी जनाब, ये सब मेरी प्यारी प्यारी माएँ हैं, बहनें हैं, और इन सब के साथ हम अभी रमज़ान और फिर ईद मनाएंगे। बहुत मुबारक हो रमज़ान, बहुत मुबारक हो। अम्मा आप सबको भी मुबारक, खैर मुबारक, ये सब हम बातें कर रहे हैं। इस उम्र में अम्मा मेरे पास हैं क्योंकि अल्लाह ताला ने इनका रिस्क यहाँ शेल्टर में भेजा है। रमज़ान में रोज़े तो ज़ाहिर है इनकी सेहत अब इजाज़त नहीं देगी, लेकिन दुआएं, कलाम पाक, नमाज ये ज़िंदगी भर पढ़ती रहीं, और ज़िंदगी भर मैंने इनको जब से देखा अल्लाह के आगे सजदे में देखा। तो अल्लाह ताला इन नेक माओं को मेरे पास भेजता है। तो अम्मा मुझे बहुत खुशी है, आप इसी तरह सलामत रहें। आपको भी खुशी है? बहुत खूबसूरत जुमले हैं। अच्छा अम्मा, मैं जरा अपनी बहनों से आगे भी मिल लूँ। अम्मा ने अगर हाथ पकड़ लिया है ना तो अम्मा कहेंगी कम से कम जब तक दिल ना भरे आलिया बात करे। कर लेंगे अम्मा से बात, है ना अम्मा? जरा से बाकी बच्चियों से करके आओ। मैं करके आती हूँ, अभी आती हूँ। हाँ अभी करके आती हूँ। अच्छा जनाब, ये भी सब बैठी हैं। अब मेरी ये जरीना अम्मा, अगर हम गले नहीं लगे जरीना अम्मा आ जाइए ना। ये भी मेरी जरीना अम्मा नाराज़ हो जाती हैं जब भी, चाहे ईद हो या कोई भी चांद हो, ईद का हो या रमज़ान का हो, जरीना अम्मा सबसे पहले आती हैं और मुझे गले लगाती हैं। अब मैं मिस कर रही हूँ किसको? इलाही बख्श बाबा को। मेरे पास सालों से सबसे पहले जो चांद की मुबारकबाद आती थी वो इलाही बख्श बाबा देते थे। इस साल वो मेरे साथ नहीं हैं। 20 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया। मुझे एक आदत है उनकी उस मैसेज की जो इस साल मुझे नहीं मिला, लेकिन मैं उनके लिए दुआ करती हूँ। आप सब उनके लिए दुआ कीजिएगा कि गो कि उनकी शादी नहीं हुई तो ज़ाहिर है उनको लगा कि मेरे लिए दुआ करने वाला कौन होगा। हम सब उनके लिए दुआ करते हैं। उन्होंने खिदमत की है इन सब बच्चियों की शेल्टर होम में। वो ऐसे बाप की तरह बैठे थे कि सब महफूज थे। तो अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में ऊंचा मकाम दे और उनके लिए बहुत आसानियाँ कर दे। अब आगे मैं आपको दिखाती हूँ। हाँ एक जोर से आमीन। अल्लाह ताला पहले बच्चा पार्टी, पहले दुआ होगी फिर आमीन। अल्लाह ताला इलाही बख्श बाबा को जन्नतुल फिरदौस में ऊंचा मकाम दीजिए। जबरदस्त, ये हमारी हो गई जनाब इलाही बख्श बाबा की एक प्यारी सी याद। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे पास रमज़ान की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं, और रमज़ान की तैयारियों में जिस जगह को हमने दीवारों से धोया, बेटा इसको लीजिए, मैं ज़रा सा नमाज रूम में जाऊँगी। नमाज आयशा तो ज़रा सा संभाल लीजिए। थैंक यू आयशा। अच्छा नमाज रूम में हम देख सकते हैं, आ जाइए। अब मैं आपको चाहती हूँ आज मंजर से नमाज रूम का ज़रा सा मंजर देखें कि ये नमाज रूम हमने, वैसे तो पूरा साल आबाद रहता है, लेकिन रमज़ान से पहले हम इसकी ख़ास तैयारी करते हैं। सब माशाल्लाह अपनी नमाज अब पढ़ के अपनी दुआएं पढ़ रही हैं। तो हमने यहाँ पर बहुत सारी तैयारी की हुई है। हमने दीवारों को धोया है। पूरे नमाज रूम में, आप ज़रा सा आगे लाइए, पूरे नमाज रूम में एक दिखाइएगा, हर दीवार पर, हर दिल पर अल्लाह का नाम लिखा है। ये हमारी ताकत है, ये हमारे शेल्टर होम की ताकत है, पूरी दुनिया की यही ताकत है। यही कह सकती हूँ कि सारा साल तो हम अल्लाह ताला से ताल्लुक़ बनाते हैं, रमज़ान में शैतान को वो कैद कर देता है अल्लाह हमें हमारी आसानी के लिए। तो आइए इसमें हम अल्लाह को बहुत याद करें, और ज़रा सी तैयारी देखिए कि क्या तैयारी हुई है हमारी नमाज रूम में।
یہ ایسی جگہ ہے نماز روم کہ یہاں سے معجزے ہوتے میں نے خود دیکھے ہیں. کیونکہ جب ایک ایسا انسان جس کو سب نے چھوڑ دیا, ٹوٹ گیا, اللہ کے آسرے پہ بیٹھا ہے, تو اللہ بھی تو جانتا ہے نا کہ میرے علاوہ اس کا کوئی نہیں, تو اللہ تعالیٰ بہت قریب ہو کر وہ دعائیں سن لیتا ہے. ایک سکون ہے, پورے ہی شیلٹر ہوم میں بہت سکون ہے, لیکن نماز روم میں ایک خاص سکون محسوس ہوتا ہے. نہ جانے کتنے سالوں سے یہاں پر مظلوم, مسکین, چھوٹے بچے, بوڑھی مائیں, کوئی بھی آ کے اپنی فریاد کرتا ہے اللہ سے کہ اللہ دیکھیے میرے ساتھ اس شخص نے یہ کیا, یا میری زندگی میں ایسے آپ مدد کیجیے. تو یہاں پہ جو الفاظ ہمارے ہم ادا ہوتے ہیں ان سب لوگوں کے, وہ ساری وائبس, وہ ساری انرجی وہاں پر محفوظ ہے. تو اللہ تعالیٰ بہت قریب ہو کے سنتا ہے جب یہاں پر دعائیں کی جاتی ہیں. اب یہ ہے میرا کچن. اس کچن کو آپ ہمیشہ ہی دیکھتے ہیں اور آج بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. میں ذرا چپل اتار دوں کیونکہ کچن میں چپل کے ساتھ جانے کی اجازت نہیں ہے. تو ہم چپل ہنس رہی ہے ہماری پیاری بانو, ہاں, کیونکہ میں نے یہاں تک آنا ہے. میری پیاری سی بیٹی ایک بیٹھ کے کھانا کھا رہی ہے, بالکل کھانا کھا لے. اس وقت رمضان شروع ہوں گے تو پھر تو روزے سارے شروع ہو جائیں گے. ابھی تو اجازت ہے, جس وقت چاہے ہم کھا لیں. یہاں پر رمضان سے پہلے ساری دیواریں دھو دی گئی ہیں. تمام برتن جو سارا سال بالکل صاف ستھرے رہتے ہیں, لیکن ان کو نئے انداز میں اس کو دوبارہ سیٹ کر دیا گیا ہے. یہ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ اللہ ٹھیک ہے, ہم بے شک اپنے گھر میں نہیں ہیں, لیکن یہ بھی اپنا ہی گھر ہے. اپنے گھر سے میری مراد یہ کہ وہ خونی رشتے اگر ہمارے پاس نہیں بھی ہیں, جنہوں نے چھوڑ دیا, تب بھی تیرا کرم ہے مالک. تو نے یہ چار دیواری دی, تو نے ہمیں یہ کھانے پینے کے لیے بہترین کچن دیا. یہاں پر تو نے ہمارے لیے روٹی کا انتظام کیا, سالن کا انتظام کیا. تیرا نام لے کر ہم روزے رکھیں گے, سحری اور افطاری کریں گے. اسی کچن سے سحری اور افطاری سب بنے گی اور سارا کام ہوگا. اور اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈال دیتا ہے کہ جو بھی اہتمام آپ سب کرتے ہیں وہ یہاں پر اللہ تعالیٰ پورا کر دیتا ہے. رمضان سب کو مبارک ہوں. آئیے مل کے یہ مہینہ ہم اللہ کی یاد میں اور اپنی خطاؤں کو یاد کر کے روتے ہوئے گزاریں گے, تاکہ اللہ کو ہم پر رحم آ جائے اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اور وہ تعلق جو ہم نے اللہ سے جوڑا ہے پورا سال, ٹوٹا پھوٹا جیسا بھی, دعاؤں کی صورت میں, نماز کی صورت میں, کسی غریب کی مدد کرنے کی صورت میں, کسی رشتہ دار کو پوچھنے کی صورت میں, کسی کی عیادت کی صورت میں, پرسے کی صورت میں, جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت, یہ ٹوٹا پھوٹا کام, ٹوٹا پھوٹا جو ہم نے کوئی سجدہ کر لیا ہو, اللہ اسے قبول کر لے. اور اس رمضان میں ہمارے پورے ملک کے لیے, پوری دنیا کے لیے, تمام انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ کر لے اور فلسطین میں جنگ بندی کر دے. اللہ, یہ بہت بہترین مہینہ ہمیں ملا ہے. فلسطین کے پیارے بہن بھائیوں کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ وہاں جنگ بندی ہو جائے, سب کی جانیں اور عزتیں محفوظ ہو جائے, اور اللہ ہم انسانوں پر آپ رحم والا معاملہ کر دیجئے, کیونکہ اعمال تو ہمارے کچھ ہے نہیں کہ جو ہم دکھا سکیں. آئیے مل کر دعا کریں فلسطین کے لیے بالخصوص, اور تمام انسانوں کے لیے اور تمام دنیا کے لیے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور خیر و عافیت کا معاملہ کرے. آمین. جزاک اللہ.